खान हुकूमत मुश्किलात में घिरी हुई है। बैक वक्त सियासी और मुआशी चैलेंजेस की जकड़ है। ये कहा जाए तो गलत ना होगा कि तख्त और तख्ता की सूरत हाल है। पीटीआई हुकूमत को अब मिनी बजट लाना है, उसे कौमी असम्बली से मंजूर कराना है ताकि IMF का प्रोग्राम जारी और सारी हो जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान को इसके लिए कौमी असम्बली में अक्सरियत साबित करनी है, यानी एक बार फिर एतमाद का वोट लेना है। गोया मिनी बजट और स्टेट बैंक के खुद मुख्तारी क़वानीन की मंजूरी कौमी असम्बली से एक बार फिर एतमाद के वोट से कम नहीं है, क्योंकि अगर ये मिनी बजट या मनी बिल मंजूर हो जाता है कौमी असम्बली से, इसका मतलब ये है कि कौमी असम्बली में जनाब इमरान खान की पीटीआई हुकूमत की अक्सरियत मौजूद है, और अगर हुकूमत ये क़वानीन मंजूर कराने में नाकाम रहती है तो उसकी अददी अक्सरियत पर सवालिया निशान लग जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान को शायद अदम एतमाद की तहरीक का भी सामना हो सकता है। दरअसल IMF ने $1 अरब की किस्त 350 अरब रुपए के टैक्सेस में इजाफे और स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी के कानून से मशरूत कर दी है। हुकूमत को 12 जनवरी को IMF के जायज़ा इजलास से पहले ये बिल्स मंजूर कराने हैं। कल कौमी असम्बली में मंजूरी के लिए दोनों बिल पेश किए जाने हैं। अभी हमें नहीं पता कि पेश होंगे या नहीं, लेकिन इन बिल्स की कौमी असम्बली से मंजूरी बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि कोई बहुत आसान काम नहीं है। शायद यही वजह है कि आज एक बार फिर वफाकी काबीना ने मिनी बजट की मंजूरी नहीं दी। गोया कि काबीना इस मामले में मुनक़सिम है और वहाँ पर मसाइल का सामना है। पिछले हफ्ते भी वफाकी काबीना ने मिनी बजट की मंजूरी मुअक्कर कर दी थी। आज कैबिनेट की मीटिंग के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का मौक़िफ़ मानी ख़ेज़ अंदाज में डगमगा रहा था। इंशाअल्लाह ताला कल जो है ये बिल आज भी कैबिनेट में एक इनिशियल डिस्कशन इसके ऊपर बिल के ऊपर हो गई है। इसके ऊपर जो सवालात के जवाबात हैं कल भी होगा और इंशाअल्लाह अगले मैं समझता हूँ 1-2 दिन में हम ये जो इसी सेशन में ही ये बिल जो है आ जाएगा। इस वक्त हुक्मरान इत्तेहाद की कौमी असम्बली में 181 नशिस्तें हैं। हुक्मरान इत्तेहाद को 172 की सादा अक्सरियत हासिल करना बज़ाहिर तो कोई मुश्किल काम नहीं है, लेकिन इस साल मार्च में सेनेट इलेक्शन के मौके पर इन्हीं 181 अरकान में से महज 164 ने डॉक्टर अब्दुल हफीज़ शेख को वोट दिया था और वो सेनेटर नहीं बन सके थे, और कौमी असम्बली में इस नंबर गेम में हुकूमत को बड़ी सुक्की का सामना करना पड़ा था। खबरें हैं कि आज वफाकी काबीना की इजलास में मिनी बजट पर इत्तेहादी जमातों के वज़रा ने एतराज़ उठाया और कहा कि हर बार सर्कुलेशन असम्बली से मंजूरी दुरुस्त नहीं है। गैर मुसद्दक़ा इत्तलात के मुताबिक MQM के वफाकी वज़ीर ने सवाल किया कि पहले बिल दिखाएं फिर अपनी हम इनपुट देंगे। इस पर वज़ीर आज़म ने जवाब दिया कि बिल्कुल, हम आपको ब्रीफ करने के लिए अलहदा सेशन रखते हैं। दिलचस्प बात है कि कल हमें इंटरव्यू में फवाद चौधरी साहब ने बड़े पुरएतमाद अंदाज में दावा किया था कि हुकूमत को फाइनेंस तरमीमी बिल की मंजूरी में कोई मुश्किल नहीं है। दिन मुसलसल लीडर ऑफ दी अपोजिशन जनाब शहबाज शरीफ ने मिनी बजट की मुखालफत में जारहाना बयान जारी किया। उन्होंने कहा कि मिनी बजट मंजूर हुआ तो नया साल कौम के लिए महंगाई का बदतरीन साल साबित होगा। ये बिल मंजूर हो जाए हुकूमत के लिए बड़ा ज़रूरी है, हुकूमत के इस्तेकाम के लिए, बल्कि उसके वजूद को जारी और सारी रखने के लिए ये मनी बिल मंजूर होना इंतहाई ज़रूरी है, और इसका फ़ैसला आइंदा 48 घंटों में मुतवक्के है। इसके बारे में मज़ीद मालूमात हासिल करते हैं इस्लामाबाद जाएंगे, जहाँ पर मुमताज़ सीनियर सहाफ़ी इस्लामाबाद में हमारे ब्यूरो चीफ खावर घुमन मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया घुमन साहब, क्या इत्तलात हैं? वैसे तो फवाद चौधरी साहब बड़े कॉन्फिडेंट थे कल हमारे इंटरव्यू में कि ये कोई मसला ही नहीं है, लेकिन ख़बरें तो बहरहाल मुसलसल ये रही हैं कि ऐसी भी बात नहीं है कि ये मसला नहीं है। क्या आज कैबिनेट में ये मंजूर भी नहीं हुआ, आप कल कहते हैं कि एक और सेशन होगा। ओवरऑल क्या लग रहा है आपको कि ये क्या ये कि गले में फंस सकती है हड्डी हुकूमत के, या ये कि हो जाएगा ये पास? क्या लग रहा है आपको? खान साहब, आज जब ये बिल पेश हुआ तो वो एक सरसरी से अंदाज में जो फाइनेंस मिनिस्टर नए बने हैं तरीन साहब, उन्होंने उसके ऊपर बात करना शुरू की, तो अंदाज़ा यही था कि इस तरह बात करके उसको पास कर लिया जाएगा। लेकिन जो इत्तेहादी हैं, मेरी बात भी हुई है 1-2 मिनिस्टर्स के, और उनका ये कहना था कि जी हमें तफसीलन ये बिल के हवाले से बताया जाए, क्योंकि इसके बारे में जो ख़बरें आ रही हैं कि इसका बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आएगा महंगाई के ऊपर, और ख़ास तौर पर जो स्टेट बैंक को ऑटोनॉमी दी जा रही है वो तो ऐसा हो जाएगा जैसे स्टेट विद इन स्टेट का दर्जा मिल जाएगा स्टेट बैंक के गवर्नर को और स्टेट बैंक को। लिहाजा इसके बारे में हमें सारी तफसील बताई जाए। प्राइम मिनिस्टर ने एग्री किया, और उम्मीद यह है कि कल जो है एक स्पेशल जो है सेशन कैबिनेट का रखा जाएगा और उसमें सारी तफसील बताई जाएगी, और उसके बाद फिर फैसला करेंगे इत्तेहादी के क्या उन्होंने इस बिल को मंजूर करना है या नहीं करना।
اب یہاں پہ سب سے اہم سوال جو ہے، جو آپ نے اپنے ابتدائیے میں بتایا کہ کیا حکومت اس کو پاس کروا پائے گی، خان صاحب یہاں پہ یہ نہیں سوال بنتا کہ حکومت پاس کروا پائے گی یا نہیں، کیا ہماری جو موجودہ اپوزیشن ہے کیا اس کے رینکس کے اندر اتنا اتحاد موجود ہے کہ وہ اپنے تمام ارکان کو، پیپلز پارٹی، نون لیگ اور باقی جو اپوزیشن کے پولیٹیکل پارٹیز ہیں، جس دن اس کے اوپر ووٹنگ ہو وہاں پہ موجود ہوں؟ کیونکہ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا، آپ کو یاد ہوگا جب بجٹ پیش ہوا تھا تو آدھے سے زیادہ اپوزیشن کے ارکان وہاں سے غائب تھے، اور ابھی جو فواد چودھری صاحب بھی بتا رہے تھے کہ یہ اس کے اندر 2/3 میجورٹی آپ کو نہیں چاہیے اور نہ ہی 172 چاہیے، دوز پریزنٹ ان دا ہاؤس، اگر اس دن 100 ارکان بھی موجود ہیں، اگر اس میں حکومت کے پاس میجورٹی ہے تو وہ وہاں سے اس کو پاس کروا لیں گے، لہٰذا اس پہ سیریسنس دیکھنی پڑے گی ہمیں اپوزیشن کی، لیکن یہ آپ کی بات 100% ٹھیک ہے۔ جی، یہ بات آپ کی بہت مناسب ہے کہ جتنا حکومت کو اپنی اکثریت ثابت کرنی ہے اتنا ہی، بلکہ شاید اس سے زیادہ اہمیت یہ ہے کہ پوری اپوزیشن جو ہے وہ متحد ہو کے ثابت کرے کہ وہ متحد ہے، جو کہ اس سے پہلے اس نے کسی بھی اس قسم کے موقع پہ ثابت نہیں کیا ہے۔ مگر اس کے ساتھ ہی حکومت کو یہ ثابت کرنا ہے کہ اس کے اتحادی ان نازک معاملات میں اس کے ساتھ ہے۔ یہ بھی ایک بہت ہی کروشل ہے یہ معاملہ حکومت کے لیے بھی کل یہ ثابت کرنا کہ اس منی بل میں، جو کہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ ڈاکیومنٹ ہے، اس میں اس کے اتحادی اس کے ساتھ ہیں، تو اس کے کتنے امکانات ہیں کہ ایسا ہو جائے گا؟ دیکھیں خان صاحب، 2+2 والی بات ہے۔ اگر کل ہی کاف لیگ یا ایم کیو ایم اعتراض کرتی ہے کہ ہم اس بل کے اوپر حکومت وقت پاکستان تحریک انصاف جو لیڈنگ پولیٹیکل پارٹی ہے اس کے ساتھ نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کو اس اہم بل کے اوپر، یہ منی بل ہے اور منی بل کو آپ کو پتہ ہے کہ کافی زیادہ اہمیت ہوتی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ حکومت سے اپنی علیحدگی کا اعلان کر رہے ہیں۔ اگر علیحدگی کا اعلان کرتے ہیں تو بالکل آپ نے جب جو نمبر گیم بتائی تو اس کے حساب سے تو حکومت کو خود بخود ہی گر جانا چاہیے، لہٰذا اتنا آسان نہیں ہوگا اتحادیوں کے لیے بھی اس سے باہر نکلنا۔ وہ آپ کو یاد ہے نا کہ ماضی میں بھی اس طرح کے جب بھی بلز آتے ہیں تو اتحادی کچھ نہ کچھ حکومت سے چاہ رہے ہوتے ہیں، کچھ اس میں ان کو گرانٹس چاہ رہی ہوتی ہیں، کچھ اور ان کی جو ڈیمانڈز ہوتی ہیں وہ بھی اپنے سامنے رکھتے ہیں، وہ حکومت کے سامنے رکھتے ہیں کہ جی ان کو پورا کیا جائے۔ لہٰذا میں نہیں دیکھ رہا کہ جو حکومت کے اتحادی اس بل کے حوالے سے کوئی اپنا علیحدگی کا اعلان کر دیں گے یا کوئی اعلان جنگ کر دیا جائے گا۔ میرے خیال میں یہ بل پاس اوورآل جیسا کہ لگ رہا ہے 2 امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں۔ آئی ووڈ اگری کہ ابھی شاید ایسا نہیں لگ رہا کہ اتحادی جو ہے منی بل پہ حکومت کو چھوڑ دے، اس کا مطلب یہ کہ وہ اوپنلی کہیں گے جی کہ یہ حکومت کے ساتھ ہم نہیں چل رہے، وچ ول بی ایک ڈاؤن فال ہو جائے گا حکومت کا۔ دوسری جانب کہ اپوزیشن ثابت کرے کہ وہ کتنی اس معاملے میں متحد ہے، اور پھر وہ ایک ممبر کو لائیں اور پھر وہ اس کو ناکام بنائیں اور فورس کریں حکومت کو اس وقت۔ دوسری جانب کیا جو اپوزیشن سرکلز ہیں، کیونکہ بہرحال یہ کوئی ایک بہت بڑا پہاڑ ہلانے والا معاملہ نہیں ہے، منی بل ہو نہ ہو، آگے جا کے حکومت کی میجورٹی کو چیلنج کرنا یا اس کو اس میجورٹی کی بیسس پہ اس کو ان سیٹ کرنے کی کوشش کرے تو یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ رینکس اینڈ فائلز جو اپوزیشن کے ہیں وہ اس معاملے میں کتنا اکٹھا ہے کہ کب حکومت کو گرا دینا چاہیے، کب ہمیں فورس کرنا چاہیے الیکشن، کب ہمیں جو ہے یا ہمیں کوئی ان ہاؤس تبدیلی کے ذریعے کوئی ایک گورنمنٹ لانی چاہیے، کیونکہ پھر اس کے کئی سوالات ہیں۔ اس معاملے میں اپوزیشن کتنی یکساں ہے اس کی سوچ؟ خان صاحب یہ بہت ہی آپ نے اہم سوال پوچھا ہے، اس پہ جو میرے پاس اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ آج کے آج ہم اگر جو عمران خان کو نکال دیتے ہیں جو ہے پارلیمان سے، ان کی حکومت کو ختم کر دیتے ہیں، تو عمران خان اگلے دن سڑکوں پہ آ جائے گا، کیونکہ عمران خان تو بحیثیت پرائم منسٹر بھی اپوزیشن موڈ میں ہی ہیں پچھلے 3-3.5 سال سے، لہٰذا جو آئندہ الیکشن سے پہلے وہ دوبارہ جو عمران خان یہی کہے گا کہ جی میں نے تو آخری سال میں یہ کرنا تھا، میرے یہ اقدامات تھے، ان کا جو ہے ان کو مٹیریلائز ہونا تھا، یہ پروجیکٹس کمپلیٹ ہونے تھے، دیکھیں انہوں نے سازش کر کے کسی نہ کسی کے ساتھ مل کے مجھے نکال دیا اور میں پھر آپ کے پاس آ گیا ہوں۔ اب اپوزیشن یہ سمجھتی ہے، اور خاص طور پر نون لیگ کے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح ابھی لوکل گورنمنٹ کے الیکشن آپ نے کے پی میں دیکھے، جو کہ گڑھ ہے، جو کہ بہت بڑا ڈنٹ پڑا ہے جو حکومتی پارٹی کو، کیونکہ لوگ اب بات کرتے ہیں کہ اگر کے پی میں پی ٹی آئی کو ووٹ نہیں ملا تو باقی صوبوں کے اندر ووٹ کیوں ملے گا اور ہم پارٹی کو کیوں ووٹ دیں، لہٰذا